अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम जो है वो पीपीएससी एफपीएससी जो है उसकी प्रिपरेशन के लिए सबसे पहले जो बुक स्टार्ट करने वाले हैं वो है पाकिस्तान स्टडी। एंड पाकिस्तान स्टडी जो है उसका हम कंप्लीट जायज़ा लेंगे, जैसे कि स्टार्टिंग फ्रॉम 7-11 सेंचुरी से लेकर 2025 जो है उस तक कंप्लीट इसका जो है वो हम देखेंगे इसमें क्या क्या वाक़यात थे, ठीक है। एंड इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उनको हाईलाइट करेंगे। एंड उसके बाद जो है ये पढ़ने के बाद जो है ये करने के बाद जो है आपको कोई भी जो है वो बार बार, क्योंकि पीपीएससी एफपीएससी या कोई भी और जो है पेपर होता है, ठीक है, गवर्नमेंट का, तो उसमें जो है वो पाकिस्तान स्टडी में से लाजमी जो है वो 10 मार्क्स के एमसीक्यूज जो है वो लाजमी आता है, मतलब जनरल नॉलेज जो है वो आता है। जनरल नॉलेज में और भी बहुत सारी बुक्स हैं, जैसे कि इस्लामिया आता है, मैथ है, उसके बाद करंट अफेयर्स हैं, ठीक है, साइंस है। तो इस तरह जो है इंग्लिश है, ओके, उर्दू है एंड पाकिस्तान स्टडी है जो कि हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये जो सारे सब्जेक्ट्स हैं इनको हम जो है वो 1 बाय 1 स्टार्ट करेंगे और इंशाल्लाह ये कंप्लीट करने के बाद आपको जो है वो कोई भी और नोट्स लेने की ज़रूरत नहीं रहेगी, क्योंकि इसमें हम जो है वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है एंड सारे वाक़यात जो उसको डिटेल में देखेंगे। एंड क्योंकि पाकिस्तान स्टडी अब एक ऐसी बुक है जो अगर आप करंट करंट मतलब अगर कोई बुक लेते हैं तो उसमें भी वही सारा जो है वो हिस्ट्री रिपीट होगी, ठीक है, हिस्ट्री तो चेंज नहीं हो सकती। तो 2025 तक जितने भी हैं, ठीक है, इसमें जितने भी वाक़यात हैं वो सारे हम जो है वो सन कौन कौन से हैं, उसमें जो इम्पोर्टेंट ठीक है वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल द गवर्नमेंट पाथ पे जो है उसको सब्सक्राइब और लाइक कर लें। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है चैप्टर नंबर 1 है, ठीक है। इसके कंप्लीट जो है वो जो 1947 तक जो है वो एक सीरीज़ है एंड 1947 से लेकर 2025 तक जो है वो दूसरा, ठीक है। तो टोटल जो है वो छोटे छोटे चैप्टर है, लेकिन 20-25 चैप्टर होंगे, लेकिन छोटे छोटे हैं। वैसे जो पीडीएफ अगर आप के पास है वो आपको प्रोवाइड हो जाएगा इन लास्ट पे। तो वो जो है वो 75 पेजेस के हैं, ठीक है, चैप्टर इतने बड़े नहीं है। तो ये 75 पेजेस के जो नोट्स हैं अगर आप ये अच्छे से कर लेते हैं तो आपको पाकिस्तान स्टडी जो है उसको दोबारा बार बार पढ़ने की मतलब आप बार बार अगर आपने याद भी करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, ओके। ओके, तो हम अपने नोट्स से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो है अर्ली मुस्लिम कॉन्टेक्ट्स अरब रूल था, जो कि 7-11 से लेकर 1000 सेंचुरी तक था। अब जो 7-11 से लेकर 1000 सेंचुरी थी, ठीक है, इसका चैप्टर नंबर 1 है। सबसे पहले हम जो है वो इसको जो है ना वो इसका जो चैप्टर का बैकग्राउंड है वो देख लेते हैं, ठीक है। इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो यही हैं, ठीक है। उसके बाद जो है ये इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो है उनको इनके जो है वो बने हुए हैं कि जो भी इस पैराग्राफ में इम्पोर्टेंट है वो हाईलाइट हुए हैं। एंड उसके बाद जो इसमें इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज है ना 5, वो हम यहाँ पर जो है वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यही सारा हमने आज डिस्कस करना है। तो सबसे पहले जो है आपको इसका मैं ओवरव्यू देती हूँ कि चैप्टर नंबर 1 है उसका हमने बैकग्राउंड करना है। चैप्टर नंबर 1 में क्या है, हमारे पास अर्ली मुस्लिम कॉन्टेक्ट्स एंड अरब रूल है। अरब रूल कहाँ तक है, अर्ली मुस्लिम कॉन्टेक्ट कहाँ तक है, 7-11 से लेकर 1000 तक, ठीक है। अब जो ये हम इसको देखते हैं। सबसे पहले क्या हुआ था कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट का जो पहला ताल्लुक था ना, ठीक है, वो किसके साथ था, मुस्लिम्स के साथ था, अरब ट्रेडर्स के जरिए बना था, ठीक है। मुस्लिम्स के साथ था। जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट का पहला ताल्लुक जो था वो किसके साथ था, मुस्लिम्स के साथ था। किसके जरिए बना था, अरब ट्रेडर्स के जरिए बना था, जो कि मलबार और गुजरात के समुद्री पोर्ट्स पर कदीम से आते थे, ठीक है। ये आगे वो रास्ता बता रहे हैं, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था, लेकिन 7-11 सेंचुरी में क्या हुआ था, एक नया दौर शुरू हुआ था। नया दौर किसका शुरू हुआ था, मोहम्मद बिन कासिम का शुरू हुआ था दौर, जो कि क्या था, जो कि उमैयद जनरल था, उमैया का जनरल था। उसने क्या किया था, उसने सिंध को फतह किया था। ओके, यहाँ तक आपको क्लियर होगा। अब ये जो उसकी फतह थी ये असल में क्या थी, ट्रेड डिस्प्यूट और अरब शिप्स के लूटने की वजह से शुरू हुआ था, ठीक है। मगर इसने सब कॉन्टिनेंट में इस्लाम जो है उसके लिए पहली बुनियाद रख दी थी। मोहम्मद बिन कासिम ने क्या किया था, डीबल को फतह किया था जो कि कराची के करीब है, निरोन को फतह किया था जो कि हैदराबाद के पास है, और उसके बाद बरमंदाबाद जो है उसको जो कि मुल्तान जो है उसको फतह करके एक ऑर्गेनाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन बनाया था। अब उसने क्या किया था, मोहम्मद बिन कासिम ने ये इलाके फतह किए थे, ठीक है।
اب اس نے کیا کیا تھا لوگوں کے لیے کچھ جو ہے، جب یہ ایڈمنسٹریشن بنایا تو اس کے بعد اس نے لوگوں کے لیے کچھ ریلیجیس فریڈم بھی ان کو دی، ٹھیک ہے۔ اس نے کیا کیا، اس نے جزیہ سسٹم کو انٹروڈیوس کیا تھا، اسلامک لا کے ساتھ ساتھ لوکل کسٹم کا بھی اس نے احترام رکھا تھا۔ یہ کنکویسٹ جو تھی یہ ایک ملٹری ویکٹری نہیں تھی، بلکہ اس نے کیا کیا تھا، ایک اسلامک جو سویلائزیشن ہے اس کو کیا کیا تھا، انڈیا کے سماج، سیاست، ٹھیک ہے، اکانومی میں انٹروڈیوس کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا، سندھ جو تھا اس کو باب الاسلام یعنی اسلام کا دروازہ کہا جانے لگا، کیونکہ یہیں سے اگلے جو مسلم رولرز ہیں جو کہ غزوینس ہیں، گرڈس ہیں، دہلی سلطنت ہے، اس نے کیا کیا تھا، اپنے ایکسپینشن کی یہاں سے ہی مطلب انہوں نے کیا کیا تھا، اپنی رائے بنائی تھی۔ تو بیسیکلی یہاں پر ہم نے کچھ اس میں امپورٹنٹ جو پوائنٹس پڑھے ہیں کہ جو فرسٹ کانٹیکٹ تھا وہ کس کے تھرو آیا، عرب ٹریڈرز کے who had been visiting the sea ports of ملبار، جو کہ کہاں سے ملتے تھے، ملبار اینڈ گجرات کے علاقے سے انیشل ٹائمز میں۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا، 711 میں ایک نیا دور شروع ہوا تھا جو کہ محمد بن قاسم جو کہ امیyyد ڈائنسٹی کا ایک جنرل تھا، اس نے کیا کیا تھا، اس نے جو تھا اس نے کچھ کنکورڈ کیا تھا، سندھ کو کنکورڈ کیا تھا۔ کس کو کیا تھا، اب جو کنکویسٹ تھا یہ کس کے تھرو سٹارٹڈ ہوئی تھی، ٹریڈ ڈسپیوٹ اینڈ پلنڈرنگ آف عرب شپس، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے فرسٹ فاؤنڈیشن آف اسلام جو ہے وہ ریلیز ہوئی ان سب کانٹیننٹ میں۔ محمد بن قاسم نے کیا کیا تھا، اس نے کیپچر کیا تھا، فتح کیا تھا دیبل کو، نیرون کو، بریندماد اینڈ ملتان، ٹھیک ہے۔ اب اس نے کیا کیا تھا، ایک ایڈمنسٹریشن بنائی، اوکے، ہی گرانٹیڈ ریلیجیس فریڈم ٹو لوکلز، اس نے کیا دی، ریلیجیس فریڈم دی لوکلز، لوگوں کو انٹروڈیوس جزیہ سسٹم، ٹیکس آن نان مسلم، جزیہ سسٹم کا کیا مطلب، ٹیکس آن نان مسلم، ٹھیک ہے، اینڈ امپلیمنٹ اسلامک لا۔ دا کنکویسٹ ناٹ یہ ایک ملٹری ویکٹری نہیں تھی بٹ آلسو introduction of Islamic civilization into India's society, politics and economy. Since it became called Babul Islam, gateway of Islam, because it became the entry point for later Muslim rulers like Ghazvins, Ghurids and Delhi Sultanate in their expansions. ٹھیک ہے، یہ ہوپ آپ اس میں جو بھی مین پوائنٹس ہیں آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ 711 سینچری ہے، محمد بن قاسم نے فتح کیا تھا، فرسٹ فاؤنڈیشن آف اسلام کب ہوئی تھی، اس کے بعد اس نے فتح کون کون سے علاقے کیے تھے، اس کے بعد اس نے مذہب میں کون سی چیزیں لائی تھی، اس کے بعد اس نے پولیٹیکل اور اکانومی اور یہ سارا کچھ جو ہے وہ کیا اس میں اصطلاحات لائی تھی، اس کے بعد سندھ کو کیا کہا جانے لگا، گیٹ وے آف اسلام، اس کے بعد جو نئے مسلم رولرز تھے، اس کے بعد جو تھے وہ کون کون سے تھے، ان کی جو ہے وہ یہاں سے ہی ان کی راہیں بنی تھی۔ اب اس میں ہم پی پی ایس سی کی پریپریشن کے لیے ایف پی ایس سی میں کر رہے ہیں، تو ہمارے پاس کیا امپورٹنٹ پوائنٹ میں نے 2-3 دفعہ ڈسکس کیا ہے کہ 711 میں کنکر کیا تھا اس نے، سٹیز کون سے تھے، ایڈمنسٹریشن میں کیا کام کیا تھا، عرب میل دا آفیشیل لینگویج، ٹھیک ہے، عربک جو ہے اس کو آفیشیل لینگویج دیا تھا، جزیہ سسٹم کروایا تھا، نان مسلم پر ریلیجیس ٹالرنس دیا تھا، ٹو سمس کو اکانومک امپیکٹ جو ہے وہ تھا۔ نیکسٹ جو ہے وہ کلچرل امپیکٹ میں کیا اس نے بنوایا تھا، اکانومی میں کیا تھا، روٹس اوپن کیے تھے، انڈین کو کنیکٹ کیا تھا، انڈین اوشن ود مسلم ورلڈ۔ کلچرل امپیکٹ کیا ہوا تھا، ماسک، مسجدیں بنی، اسلامک کونس، اسلامک ٹیکسیشن، گورنمنٹ سسٹم انٹروڈیوس ہوا۔ اب ٹائٹل کیا تھا، سندھ کا باب الاسلام تھا، لانگ ٹرم سگنیفیکنٹ مطلب یہ جو ہے اس کے امپیکٹ بعد والے لوگوں پر کیا تھے، ٹھیک ہے۔ اب ہم ایم سی کیوز دیکھ لیتے ہیں جو کہ وہ بھی اسی میں سے ہیں، ٹھیک ہے، جو امپورٹنٹ ہے۔ وین ڈیڈ محمد بن قاسم جو ہے اس نے کب کنکور کیا تھا، پھر سندھ کو کب کیا تھا، 610 میں یا 711 میں یا 732 میں یا 1000 میں؟ تو 711 میں سینچری میں اس نے کنکور کیا تھا۔ محمد بن قاسم بلانگ ٹو وچ امپائر، کس امپائر سے تعلق رکھتا تھا، عباسی سے یا دہلی سے یا اوٹومین سے، امیہ آپ نے یاد رکھنا۔ وچ سٹی ڈیڈ محمد بن قاسم اٹیک، کس پر اس نے فرسٹ اٹیک کس پر کیا تھا، ڈیبل پہ، وچ از باب الاسلام، اسلام انٹر انڈیا فرام ہیئر آفٹر محمد بن قاسم، وچ لینگویج، عربک لینگویج تھی، ٹھیک ہے۔ تو یہ یہاں پر ہم نے ڈسکس کر لیا۔ تو اگر آپ کو اس میں کوئی مشکل ہے یا کوئی اس میں پرابلم ہے تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتا سکتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم اس کو اینڈ کرتے ہیں، ہمارا جو فرسٹ چیپٹر تھا وہ کمپلیٹ ہو گیا، اوکے۔